बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पहले वीडियो बयानात का सिलसिला शुरू हुआ, लेकिन अब तो एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आ गई है। ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस माजी में नहीं देखी गई। तहरीक इंसाफ के साथ भी ये हुआ था और 9 मई के बाद हमने देखा कि एक के बाद एक रहनुमा आता था, कोई साबिक़ MPA, कोई साबिक़ MNA या कोई ऐसा शख्स जो तहरीक इंसाफ में किसी बड़ी पोजीशन पर है या रहा, वो आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। कभी ज़्यादा भी आते थे, 3, 4, 5 आ गए ज़्यादा से ज़्यादा, और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे कि जी मैं अब ये पार्टी छोड़ रहा हूँ, इससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। 9 मई बड़ा अफसोसनाक वाक़या था, हमने नहीं सोचा था, इस सोच के साथ हमने पार्टी नहीं ज्वाइन की थी, मैं इसकी शदीद मज़म्मत करता हूँ। कोई कह रहा है जी मैं हमेशा के लिए सियासत छोड़ रहा हूँ। फिर कई लोग हमने देखे IPP में गए, ये सब कुछ होता रहा। लेकिन लब्बैक वालों के साथ कुछ और ही हुआ है। दर्जनों लोग इकट्ठे बैठते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और ये कहते हैं कि हम जनूबी पंजाब से हैं, हम सब टिकट होल्डर हैं, MNA MPAs के, और तमाम लोग जितने MNA MPAs के टिकट होल्डर थे वो सब के सब पूरे जनूबी पंजाब से सब के सब लब्बैक से लाताल्लुक़ी ऐलान करते हैं। कलअदम जमात है, इसके साथ हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, और इन्होंने दुश्मन के एजेंडे पर काम किया। और भारत से जिस तरह पाक अफवाज ने जंग जीती, उसके बाद ऐसा माहौल इन्होंने पैदा किया, हम पाक अफवाज के साथ हैं, हम अपनी फ़ौज के साथ हैं। तो ये बात बार बार की, जितनी मैंने देखी है उसमें कोई बात पंजाब हुकूमत के हवाले से नहीं की गई, मरीम नवाज़ साहिबा के हवाले से कुछ नहीं कहा गया कि हम उनके साथ हैं, या उनके हवाले से कोई गुफ्तगू, उनके साथ इज़हार यकजहती। अलबत्ता जो चीज़ हाईलाइट हुई है, जो क्लिप्स भी शेयर हो, उसमें पाक फ़ौज का जिक्र है। पाक अफवाज के साथ हम खड़े हैं, अगर हमारी ज़रूरत पड़ी हम सरहद पर जाकर लड़ेंगे। ये सोच नहीं थी, एक ऐसे वक्त में क्या ज़रूरत थी निकलने की, जब माहौल इस तरह का बना हुआ है, तो ये नहीं होना चाहिए था। तो अब इस पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली है, उसका कुछ हिस्सा मैं आपको सुनवा भी देता हूँ। काफ़ी ज़्यादा लोग थे और वो बैठे इस बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता रहे थे कि जी हम तो अब छोड़ रहे हैं, इससे कोई ताल्लुक़ नहीं, बड़ा गलत इन्होंने किया, ये सब कुछ। अब ये भी सवाल पैदा होता है कि जब ये सब निकल रहे थे और कह रहे थे कि हम इसराइल के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, फ़लस्तीन के हक़ में निकल रहे हैं, तो क्या उस वक्त इनको इत्मीनान में नहीं लिया गया था? इन लोगों को, ये लोग वहाँ नहीं थे, इनके और लोग वहाँ पर नहीं थे और ये उसको सपोर्ट नहीं कर रहे थे। उस वक्त इन्होंने अपने कायदीन को रोकने की कोशिश की या नहीं की? बहरहाल वो तो अब जो हो गया सो हो गया। इसमें यह भी नहीं अभी तक पता चला कि इनके कायदीन हैं कहाँ, बाकी जो मरकज़ी लीडरशिप थी या रिजवी बरादरान हैं, उनका क्या हुआ? अब क्या ये लब्बैक से बिल्कुल क़ता ताल्लुक़ी कर रहे हैं, इसका ऐलान कर रहे हैं? आगे 19 नवंबर को जो अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी, उनका अब उर्स आ रहा है, उनकी बरसी है, उस पर इनका क्या अहमिल होगा? इनमें से कोई भी अब वहाँ नहीं जाएगा, ये उनसे भी लाताल्लुक़ी का ऐलान कर रहे हैं। ये भी देखना होगा कि ये सिर्फ जमात के तौर पर इनसे छोड़ रहे हैं या वैसे भी उनके साथ कोई भी राब्ता कुछ भी नहीं रखेंगे, ये भी देखना होगा। लेकिन लगता ये है कि अब किसी किस्म का ये जो लीडरशिप सामने आई, ये तो नहीं राब्ता रखेंगे, क्योंकि यकीनन इन्होंने कोई एश्योरेंसेस वगैरह भी दी होंगी, क्योंकि अब तो मसाजिद और मदारिस वो भी सिर्फ़ और सिर्फ उन लोगों के हवाले किए जाएंगे जिनका कोई ताल्लुक़ नहीं होगा इस कलअदम जमात से, ये तक कहा जा रहा है। और अभी तक पता नहीं कि मज़ीद क्रैकडाउन में कौन कौन आएगा। कुछ लोग तो होंगे जिनको इसी तरह से छोड़ दिया जाएगा, क्योंकि बार बार जाकर मरीम नवाज़ साहिबा से दीगर जगहों पर जाकर ये बात की जा रही है कि बेकसूर लोगों को तो छोड़ दें, इतने लोग आपने गिरफ़्तार कर लिए हैं। अभी अल्लामा राग़िब नईमी शायद समा TV पर बैठ कर ये बात कर रहे थे कि जितनी भी मदारिस और मसाजिद हैं वो इन लोगों से ले ली जाएंगी, और जो सील हैं उसमें भी ये है कि इलाके के लोग, जो इंतज़ामिया थी, वो ये एश्योरेंस देगी कि कोई भी ताल्लुक़ कलअदम तंजीम से नहीं रहेगा, कोई उनका बंदा नहीं होगा। जितने इमाम थे, दीगर लोग थे, इंतज़ामिया में थे, जो भी थे, वो सब निकाल दिए गए हैं। अब नए रखने होंगे, नए इमाम, नई इंतज़ामिया होगी। इलाके के लोगों को भी ये यकीन दहानी करवानी होगी कि वो किसी भी तरह से इस कलअदम जमात से कोई ताल्लुक़ नहीं रखेंगे। तो एक ऐसा क्रैकडाउन है जिसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। कलअदम करने के बाद एक सियासी जमात को उसके साथ अब ये हो रहा है, और ये लगता है कि अभी जारी रहेगा। मुझसे एक जगह ये सवाल भी हुआ कि जी आपको क्या लग रहा है, क्या होगा आगे? तो जब तक ये मौजूदा निज़ाम चल रहा है, ये हुकूमत है, किसी भी तरह का कोई भी रिलीफ नज़र नहीं आता कलअदम तहरीक लब्बैक के लिए, किसी भी तरह का कोई रिलीफ नहीं होगा। यूँ समझिए कि मज़ीद क्रैकडाउन हो सकता है, मज़ीद सख्तियाँ हो सकती हैं। वही कि जी अगर अभी भी आप साथ हैं तो आपके पास ये चॉइस होगी, या तो फिर मुकदमात का सामना करें, या ये चॉइस दे दी जाएगी आप बराह रास्त नहीं थे तो इस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और आपकी जान छूट सकती है। आइंदा किसी भी तरह से आप
کوئی ایسی سرگرمی ان کے ساتھ نہیں رکھیں گے. لیکن سب سے زیادہ ہم یہ چیز دیکھ رہے ہیں صرف اور صرف پنجاب کی حد تک. پنجاب میں ابھی بھی یہ دیکھ لیجئے جنوبی پنجاب کا ہے, بلوچستان, سندھ اور کے پی, وہاں سے ہم نے معاف کیجیے گا, ادھر سے ہم نے اس طرح کی کوئی پریس کانفرنس وغیرہ نہیں دیکھی. تو اب یہ سنیے کہ انہوں نے کیا کہا ہے اس پریس کانفرنس میں, کیا باتیں کہیں. باغ ڈور کا ہم نے حلف اٹھایا. اب وہ جماعت تحریک لبیک دانستہ طور پر ملک دشمن قوتوں کو فائدہ پہنچا رہی ہے, اس لیے ہم سب کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم سب تحریک لبیک سے علیحدگی کا اعلان کرتے ہیں, اور دشمن کی سازش کو ناکام بنانے کے لیے, پاکستان کی حفاظت کے لیے, اپنے اداروں کی حفاظت کے لیے پاک افواج کے ساتھ انشاءاللہ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور اگر ہمیں پاک فوج کو ضرورت پڑی تو ہم انشاءاللہ اپنی افواج کے ساتھ سرحدوں پر دشمن کے ناپاک عزائم کو مٹانے کے لیے ان کے ساتھ انشاءاللہ کھڑے ہوں گے. نام عارف سجاد ہے اور میرا تعلق پی پی 209 خانیوال سے ہے. میں نے پی پی 209 خانیوال سے تحریک لبیک پاکستان کے ٹکٹ سے سن 2022 میں ضمنی الیکشن اور اس کے بعد 2024 میں جنرل الیکشن میں حصہ لیا. اب جو موجودہ صورتحال ہے اس کے تحت جو سب آپ نے دیکھا کہ جو جس قسم کی پرتشدد سیاست ہے یا جتھے بازی کی سیاست ہے یا گروپنگ کی سیاست ہے, ان سب کو دیکھتے ہوئے, ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے آج تمام میرے ساتھ جنوبی پنجاب کی قیادت موجود ہے, جنوبی پنجاب کے تمام این اے پی پیز کے ٹکٹ ہولڈر موجود ہیں, اور ہم سب کا ایک متفقہ فیصلہ ہے کہ ہم تحریک لبیک پاکستان کو چھوڑنے کا اعلان کرتے ہیں. جی یہ سب نے متفقہ فیصلہ کر کے کہا ہے جی ہم چھوڑ رہے ہیں, اور اس میں یہی ذکر ہے کہ ایسا ماحول نہیں تھا, ہم نے دشمن کو عبرتناک شکست دی ہے, اس کے بعد ہمیں اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا. تو اس کو انہوں نے کنڈیم کیا ہے, جو کچھ بھی ان کی جماعت کرتی رہی ہے یا کیا, اور اب وہ علیحدہ ہو گئے ہیں. لیکن جو باقی ان کے ووٹرز تھے, سپورٹرز تھے, ان کا کیا ہوگا؟ جنہوں نے ان کو ووٹ دیا تھا وہ سب بھی اب علیحدہ ہو جائیں گے, ان کی بھی ایسوسیشن افیلیشن بالکل ختم ہو جائے گی, وہ غائب ہو جائے گی, اس کا کیا ہوگا؟ اور اس طرح کی پریس کانفرنسز سے جماعت بالکل ہی ختم ہو جائے گی انتظامی طور پر, لیکن جو اس کی سپورٹ بیس ہے وہ رہے گی یا نہیں رہے گی, اس میں کتنا عرصہ لگے گا, یہ بھی ایک سوال ہے. یا یہ ہوگا کہ کچھ عرصے کے بعد نئے لوگ آ جائیں گے, یا یہی دوبارہ جوائن کر لیں گے, حالات کچھ بدل گئے تو, یا نئے لوگ ان کی جگہ آ کر جوائن کر لیں گے. ابھی تو کوئی ایسا ماحول نہیں ہے, یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, ابھی تو کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا. اس کے علاوہ ایک کلپ جو کہ بہت وائرل ہو رہا ہے اور شرم آتی ہے, شرم سے سر جھک جاتا ہے, جس طرح سے ٹیلی ویژن پر بات ہو رہی ہے, پتہ نہیں کس خاتون کی بات ہو رہی ہے, شیر افضل مروت, پھر کہتے ہیں ہم تو خواتین کی بڑی عزت کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں وہ خاتون شیو کیے بغیر آ گئی تھی. اب وہ آگے سے طلعت صاحب بھی سینئر صحافی ہیں, بجائے ان کو یہ کہنے کہ آپ کس طرح کی بات ٹیلی ویژن پر کر رہے ہیں خواتین کے بارے میں, وہ آگے سے کہتے ہیں کیا مطلب, میں سمجھا نہیں, اور یہ سب کچھ, اور پھر اس پہ مسکرا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں. بہت شرم آئی ہے, بہت ہی دکھ ہوا. خاتون آئی تھی شیو کیے بغیر آئی تھی, تو خاتون شیو کیے, ہاں جی, خاتون شیو کیے بغیر آئی تھی. ہاں مطلب یہ وہ شیو کی بغیر آئی تھی. اچھا, اگر آپ نہیں سمجھتے ہیں تو میں وضاحت سے کہہ دیتا ہوں. جو آپ نے کہہ دیا اس کو پروسیس کرنے میں مجھے کافی ٹائم لگ گیا. بس یہ ہمارے اب ٹی وی پر یہ سب کچھ ہوگا, اور سینئر لوگ بیٹھ کر خود کو سیاستدان کہہ لیں, وکیل کہنے والے, سینئر صحافی کہنے والے اب یہ کریں گے تو سر شرم سے جھک جاتا ہے. حکومت بھی پیچھے نہیں ہے جی. عظمہ بخاری صاحبہ نے اتنی اچھی, اتنی زبردست صحافی ہیں سمینہ پاشا, ان کے بارے میں جو زبان استعمال کی ہے, اب سمینہ پاشا کبھی اسی طرح کی زبان کے بارے میں استعمال کرے تو پھر کیا ہوگا. انہوں نے کہا کہ جی خدا کی قسم ہے سمینہ پاشا صحافت یہاں پر کالا دھبا ہے, اب قسمیں کھا رہی ہیں اور اس طرح سے کہہ رہی ہیں. مجھے افسوس ہے کہ میری ان سے اچھی اسلام دعا تھی, موصوفہ پر ایک ریسرچ ہونی چاہیے. مریم نواز کی بات ہو تو جیسے ان کی دم پر پاؤں آ گیا ہو, چیاؤں چیاؤں کرتی ہیں. تو یہی گفتگو اگر عظمہ صاحبہ کے بارے میں, کوئی مریم نواز صاحبہ کے بارے میں کرے گا تو پھر کیا کہیں گے. تو وہ گفتگو کرنی چاہیے دوسروں کے بارے میں جو آپ کے بارے میں ہو, تو پھر آپ اس کو سہ سکیں. یہ کس طرح کا پیغام دے رہی ہیں خواتین کے بارے میں گفتگو کرنے. تنقید وہ کر رہی ہیں, آپ ان پر تنقید کر لیں, ان کی بات کون سی انہوں نے ایسی کی ہے اس کا جواب دے دیں. اس طرح سے یہ الفاظ اور یہ کرنا انتہائی شرمناک ہے. مگر اب ظاہر ہے حکومت میں لوگ ہیں, ان کی سپورٹ میں لوگ ہیں, صحافی بھی سینئر ہیں, وہ اس طرح کی خواتین کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو آوے گا آوا بگڑا ہے, کیا انسان کہے گا, کیا بات کرے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.